अस्सलाम वालेकुम जिन जान पाकिस्तान जी। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। जिन जान पाकिस्तान जी, आज मैं आपको पाकिस्तान के लेजेंड कॉमेडियन, ऐसे लेजेंड ना पाकिस्तान में ना इंडिया में दोबारा पैदा ही नहीं हो सकते, रंगीला साहब और मुनव्वर ज़रीफ साहब। मैं आपको बता नहीं सकता जिन जान पाकिस्तान जी कैसे। आपने अगर उनकी फिल्में देखी हैं तो आप अपने ज़हन में रिवाइज करें, फिल्मों को ज़हन में लाएं। आपको ना ऐसी कॉमेडी किसी ने की है ना कोई कर सकता है, और ऐसे जबरदस्त आपस में वो क्या कहते हैं, दोस्त भी रज के और हरीफ भी रज के सेट पे जाके फुल बदीद एक दूसरे के साथ काम में, वैसे प्यार मोहब्बत। और इनके लिए कॉमेडी जो है ना वो लिखी नहीं जाती थी, क्योंकि ये लिखने वाले से तो खुद ज्यादा बड़े कॉमेडियन थे, जुगतबाज ऐसे और ऐसी ऐसी बात निकाल कर करने वाले मुनव्वर ज़रीफ साहब ऑन द सेट। रंगीला साहब, मुनव्वर साहब जरा जबरदस्त, उन पर अल्लाह का करम था। वो बहुत माइंडली तौर पर शार्प थे और फौरन जवाब। रंगीला साहब भी थे, आपस में ये अपनी कॉमेडी बनाते थे सेट पे आके। वो कहता सी सही मैं ऐ करांगा तो सही, वो कहता सी ठीक है मुनव्वर, इस तरह इन्होंने काम किया। पहले उसको बनाया, बना के खुद आपस में रैसल की है, फिर जाके टेक दी है तो उड़ा ही पुट देती है जिन जान पाकिस्तान जी। ऐसा ऐसा सीन किया इन्होंने, मैं आपको बता नहीं सकता। वो फिल्में आप देखें, आप हंस हंस के दूरे हो जाएंगे। ऐसी फिल्में, वो रंगीला और मुनव्वर ज़रीफ साहब। आप यहां से अंदाजा लगा लेना, धर्मेंद्र साहब इंडिया के लेजेंड अदाकार हुए। उन्होंने बकायदा फिल्म का नाम भी वही रखा है, नौकर बीवी का। तो जब उन्होंने किया है तो देखकर लोग कहते हैं कि यार मैं तो कख भी नहीं किया जो मुनव्वर साहब ने किया। वो मुनव्वर साहब ऐसे लेजेंड अदाकार थे, अल्लाह उनको अपनी जवारी रहमत में जगह दे। रंगीला साहब को भी तमाम। वैसे तो हमारे मुल्क में और भी बहुत खजाना था कॉमेडियन का। नजर साहब से शुरू हुआ था ये सिलसिला, फिर एशा साहब, फिर उसके बाद ज़रीफ साहब, फिर मेरे कहने का मतलब है रंगीला मुनव्वर ज़रीफ, फिर बीच में जुल्फी साहब आए, फिर उसके बाद खलीफा नजीर, फिर अली जाज नन्ना। हमारे पास कोई एक कॉमेडी था। ऐसी ऐसी इनकी फिल्में चली हैं कॉमेडी पे, जिन जान पाकिस्तान जी। आप फिल्में देखें जिन्होंने गोल्डन जुबली, बल्कि प्लैटिनम जुबली भी की इनकी फिल्मों ने। ऐसी ऐसी फिल्में। वो एक दौर था रंगीला मुनव्वर ज़रीफ का, फिर उसके बाद दौर आया अली जाज और नन्ना साहब का। अब तो खैर सारी दुनिया से रुखसत हो चुके हैं, अल्लाह ताला उनको जवारे रहमत में जगह दे अपनी रहमत के सदके। तो बात यह है कि एक मुनव्वर ज़रीफ आप मैं एक सीन उनका आपको बताता हूं, नौकर वोटी का। वो जब इंटरव्यू देने आते हैं ना, तो वो कोई नहीं बना हुआ था। आप यकीन जाने को लिखा नहीं हुआ था, बशीर नियाज़ साहब ने कुछ भी नहीं लिखा था। उन्होंने ये कहा कि भाई मुनव्वर, ये है सीन कि एक बंदा है, उसे शौक है एक्टर बनने का, और आके उसने डायरेक्टर को और राइटर को सीन सुनाया, तो वो एक्टिंग की है, तो वो करना है यार, तुम खुद ही कर लो। अब मुनव्वर साहब क्योंकि लेजेंड आदमी थे यार, वो आए हैं। आप वो फिल्म देखें नौकर वोटी का, आपको पता चल जाएगा कि वो क्या इंटरव्यू दिया है मुनव्वर साहब ने। उसमें उन्होंने गुलूकारी भी की है, उसमें उसने डांस भी किया, उन्होंने कॉमेडी भी की है, उन्होंने उसमें ट्रेजेडी भी की है। यार वो मैं सोच के हंस पड़ता हूं, ऐसा लाजवाब सीन किया है। और जब सीन स्टार्ट हुआ है, कैमरा स्टार्ट हुआ है, मेरा ख्याल है सरवर गुल साहब थे उसके कैमरामैन, या फरूक भट्ट साहब, इन दोनों में से। तो वो जब उन्होंने कैमरा स्टार्ट किया है ना, तो वो मुनव्वर साहब शुरू हुए हैं।
تو ایک وقت آیا کہ انہوں نے بھی ہنسنا شروع کر دیا، کیمرہ وہ بھول گئے، اور کیمرہ اس وقت 1000 فٹ کی میگزین، وہ جو نیگیٹو کی میگزین ہوتی تھی نا، وہ 1000 فٹ کی، اس کے بعد تو 400 فٹ کی بھی آ گئی تھی، لیکن وہ 1000 فٹ کی میگزین لگی ہوئی تھی۔ منور صاحب نے وہ سین شروع کیا، آپ یقین جانیں کہ وہ کیمرہ آف کرنا بھول گئے۔ پھر انہوں نے، منور صاحب نے خود ہی کہا کہ یار کیمرہ دے آف کرو۔ جب انہوں نے سارا کر لیا تو آپ وہ دیکھیں، وہ 500 فٹ کا صرف سین ہی سین ہے۔ یہ تھے منور ظریف صاحب، کیا بات ہے۔ رنگیلا صاحب بھی کم نہیں تھے، رنگیلا صاحب نے بھی پوری ٹکر، اگر منور ظریف صاحب سے کسی نے ٹکر لی ہے نا تو وہ رنگیلا صاحب ہی ہیں۔ لہری صاحب یار کیا کمال کامیڈی تھے، ہمارے پاس ایک خزانہ تھا کامیڈیوں کا، انڈیا میں بھی تھے لیکن ایسے نہیں، ہمارے جیسے کامیڈی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، ایک بھی نہیں کوئی۔ محمود صاحب تھے، بڑے اچھے کامیڈی تھے، لیکن جو منور ظریف رنگیلا صاحب نے کیا ہے نا، زلفی صاحب، ہائے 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 یار کیا لیجنڈ آدمی تھا وہ۔ اس نے ایک عائشہ صاحب، پھر وہ آصف جاہ صاحب، ارے یار کتنے نام لوں میں۔ یہ دیکھیں آصف جاہ صاحب، ایک وقت تھا کہ وہ سب سے بڑے کامیڈی تھے ظریف صاحب کے بعد، پھر اس کے بعد منور ظریف اور رنگیلا دونوں کٹھے آہستہ آہستہ شروع ہوئے، پھر ان میں زلفی صاحب آ گئے، پھر وہ خلیفہ نذیر صاحب آ گئے، پھر جن جان جی چل سو چل، انہوں نے راج کیا 20 سال منور صاحب نے، ہیرو تک آئے، ایسی ایسی ٹاپ کلاس کی فلمیں، اور ایسا ایسا انہوں نے کام کیا۔ تو یہ جن جان پاکستان جی اللہ نے تحفہ دیا ہوا تھا ہمیں لیجنڈ کامیڈین کا، تو اس میں زیادہ اچھا کون تھا اس کا اندازہ ہی نہیں لگایا جا سکتا۔ یہ رنگیلا منور ظریف صاحب تو تھے ہی تھے میرے نظر میں، منور صاحب نمبر 1، رنگیلا صاحب نمبر 2، اور اس کے بعد پھر آپ دیکھیں علی جاہ صاحب کیسے زبردست کامیڈین، اور ننا صاحب، لہری صاحب، یار یہ ایک سمجھ لے خزانہ تھا پاکستان کے پاس کامیڈین کا۔ تو انہوں نے ایسا کام کیا ہے کہ آج تک ان کی فلمیں دیکھیں آپ کو مزہ آئے گا، آج تک نہیں کوئی ایسی کامیڈی کر سکا۔ یہ سٹیج کے کتنے اداکار ہیں فلموں میں آئے ہیں، لیکن کسی نے فلموں میں وہ مقام حاصل نہیں کیا جو رنگیلا اور منور ظریف صاحب کو حاصل تھا۔ یہ افتخار ٹھاکر صاحب 3 4 5 فلموں میں نے انہوں نے بہت بہت اچھا کام کیا، لیکن نہیں، وہ کامیڈین نہیں ہیں یہ۔ وہ ناصر چنیوٹی صاحب ہے، سبھی اچھے ہیں، بہت اچھا کام کرتے ہیں، میرے تو چھوٹے بھائیوں کی طرح سبھی، تو سارے اچھا کام کرتے ہیں، لیکن جو رنگیلا منور ظریف صاحب کر گئے نا وہ کسی نے نہیں کیا۔ جن جان پاکستان جی یہ سلسلہ جاری رہے گا رنگیلا منور ظریف صاحب کا، نیکسٹ ایپیسوڈ میں ملتے ہیں۔ اللہ آپ کو اپنی حفظ و ایمان میں رکھے۔ جن جان پاکستان زندہ باد، عمران خان زندہ باد۔ اوے گولی کیوں چلائی ہوں؟